इधर श्रीनगर में रियासती वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती और डायरेक्टर जनरल CRPF के दरमियान एक मीटिंग मुनक़द हुई, जिस दौरान रियासत की मौजूदा और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादुला ख्याल किया गया। वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने DG CRPF पर जोर दिया कि वो CRPF एहलकारों को हालात से निपटने के दौरान सब्र और तहम्मुल से काम लेने के लिए तलकीन करे ताकि रियासत में अमन व अमान को बहाल किया जा सके। जिसके जवाब में DG CRPF ने वज़ीर आला को यकीन दहानी कराई कि मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के दौरान फोर्सेस की तरफ से SOP यानी स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर को पूरी तरह से अमलाया जाएगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस की सीनियर लीडर और साबिका वज़ीर सकीना इतुन ने कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए बताया कि पुलिस की तरफ से नौजवानों की पकड़ धकड़ और अवामी इब्लाग की तोड़फोड़ से सरकार ने लोगों के खिलाफ जैसे जंग छेड़ी है। उन्होंने मुतालबा किया कि अवाम के साथ ऐसी कार्रवाई को बंद करके बातचीत के अमल को शुरू किया जाए। वादी के कई इलाकों में ताज़ा जालाबारी के नतीजे में खड़ी फसलों और ज़राअत को काफ़ी नुकसान पहुंचा है और इस हवाले से टंगमर के कई इलाकों में जालाबारी इस कदर शदीद थी कि यहाँ खेतों में खड़ी धान की फसल को काफ़ी नुकसान हुआ, जबकि जालाबारी से सेब के बागात को भी यहाँ काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। मुतासरा किसानों ने जालाबारी से फसलों की तबाही के पेश नज़र सरकार से मुआवजे की अपील की है। ज़िला तरक्याती बोर्ड बारामूला के चेयरमैन और पंचायती राज व कानून इंसाफ के रियासती वज़ीर अब्दुल्ला खान की सदरत में आज बारामूला में अफसरान की एक मीटिंग मुनक़द हुई, जिस दौरान तरक्याती मनसूबे की कारकर्दगी और खामियों पर बातचीत करते हुए अब्दुल्ला खान ने अफसरान पर जोर दिया कि वह मनसूबा मरतब करते वक्त जहां अवामी नुमाइंदों के साथ सलाह मशवरा करेंगे, वहीं पर ज़मीनी सतह पर भी तरक्याती जाल बिछाने में अपनी कोशिशों में अफसरान तेज़ी लाए। उन्होंने अफसरान पर जोर दिया कि वह तरक्याती कामों को मुकर्रर वक्त पर मुकम्मल करने की कोशिश करें ताकि आम लोगों के मुश्किलात का वक्त पे इजाला किया जा सके। इस मौके पर मेंबर असम्बली बारामूला जावेद अहमद बेग के अलावा दूसरे ज़िला अफसरान भी मौजूद थे। रियासती चीफ सेक्रेटरी BR शर्मा की सदारत में आज एक आला सतही मीटिंग मुनक़द हुई, जिसमें इंतज़ामिया सेक्रेटरियों ने शिरकत की, जिस दौरान चीफ सेक्रेटरी BR शर्मा ने सेक्रेटरी पर जोर दिया कि वो SRO 43 और 94 पर तेज़ी से काम करे, क्योंकि इन दोनों SROs का ताल्लुक आम लोगों के साथ है और इस सिलसिले में इंतज़ामी सेक्रेटरी हर महीने अपना रिपोर्ट GAD को पेश करेंगे, जिसमें निपटाए गए केसों और ज़ेर समात केसों की मुकम्मल जानकारी होनी चाहिए। मुख्तलिफ महकमों में खाली पड़ी असामियों को पूर्ण करने के हवाले से जहां चीफ सेक्रेटरी ने जोर दिया, वहीं पर उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि महकमाना तरक्कियों के ज़रिए मुलाज़िमीन को अपना हक मिलना चाहिए। उन्होंने अफसरान पर जोर दिया कि वह तनदीही से अपने काम को अंजाम दे ताकि आम लोगों को आराम मिल सके। हज व अवकाफ के वज़ीर सईद फारूक अहमद इंद्राबी ने महकमा बिजली में हो रहे कामों का तफसीली जायज़ा लेते हुए अफसरान पर जोर दिया कि वह आने वाले सरमा को मद्देनज़र रखते हुए बिजली सप्लाई में ज़रूरी तमीर व मरम्मत का काम जल्द अज जल्द मुकम्मल करे। महकमा बिजली में ज़रूरी खरीदारी और टेंडरों में तवालत पर नाराज़गी का इजहार करते हुए सईद फारूक इंद्राबी ने बताया कि आवाम को बिजली सप्लाई में परेशानी सरकार की परेशानी होगी और अगर सरकार परेशान हुई तो अफसरान को ही परेशान होना पड़ेगा। श्रीनगर के सिविल सेक्रेटेरिएट में आज की इस रिव्यू मीटिंग में महकमे के अफसरान और दूसरा अमला भी मौजूद था, जिस दौरान उन्होंने बताया कि बिजली के खंभों की कलर और कोडिंग को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के साथ साथ हाथ में लिए प्रोजेक्टों को फ़ौरन पाई तकमील पहुँचाया जाए। रियासती वज़ीर ममलिकत प्रिया सेठी की सदारत में आज जम्मू में एक मीटिंग मुनक़द हुई, जिसमें सिविल और पुलिस के अफसरान ने शिरकत की, जिस दौरान प्रिया सेठी ने अफसरान पर जोर दिया कि वह नवरात्रा के त्यौहार को मद्देनज़र रखते हुए किए गए इंतजामात को हतमी शक्ल दें ताकि लोगों को इस दिन किसी किस्म की परेशानी न उठानी पड़े। इधर वादी के अंदर निज़ाम तालीम को बेहतर बनाने के हवाले से जहाँ सरकारों की तरफ से हमेशा कोशिशें की जाती हैं, ताहम नामसाइद हालत के अलावा सरकार की पॉलिसियों की कमी की वजह से शोबा तालीम उस कदर अपनी छाप न छोड़ सका जिसकी उम्मीद लोगों को थी। हालांकि सरकारी स्कूलों में ज़्यादातर गरीब वालिदैन ही बच्चों को दाखिला कराते हैं, वहीं पर सरकार का दावा है कि सरकार ने अब इस शोबे में नई रूह फूंकने के लिए कई इक़दाम उठाए हैं और पेश है इस पर हमारे डेस्क की ये रिपोर्ट। रियासत जम्मू कश्मीर को ये इम्तियाज़ हासिल है कि रियासत के अंदर जहाँ दौर कदीम में मुख्तलिफ तबके फ़िक्र के लोग रियासत का रुख करके तालीम हासिल करते थे, ताहम चंद नामसाइद हालात के पेश नज़र शोबे तालीम भी बुरी तरह मुतासिर हुआ। ताहम सरकार की अनथक मेहनत का नतीजा है कि रियासत के अंदर शोबे तालीम में नई रूह फूंकी जा रही है। रियासती हुकूमत सर्व शिक्षा अभियान और दूसरी स्कीमों के तहत बहुत से ऐसे इकदाम उठा रही है जिससे वादी में तालीमी निज़ाम में काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है। रियासत जम्मू कश्मीर में इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के तहत 440 स्कूलों में स्मार्ट क्लास रूम्स को शुरू किया गया,
جس سے تعلیم ہی نہیں بلکہ اسکولوں کا رہن سہن اور ماحول بھی بہتر ہو سکتا ہے۔ موجودہ سرکار نے حال ہی میں نیٹ امتحان کو صاف و شفاف طریقے سے منعقد کرانے کے لیے 8 ایسے مراکز بنائے تھے جن میں 4841 امیدواروں نے حصہ لیا، جن میں 93% امیدوار وادی کشمیر سے تھے اور 82% جموں خطے سے تعلق رکھتے تھے۔ تعلیمی شعبے کو بڑھاوا دینے کے لیے ہر ایک حلقہ انتخاب میں ایک ماڈل سکول بنایا جائے گا۔ ادھر سرکار کے سامنے 2 انجینئرنگ کالج بنانے کا منصوبہ بھی زیر غور ہے، ایک صفا پورہ اور ایک جموں میں، جبکہ موجودہ سرکار نے تعلیم کو مزید بہتر بنانے اور اس میں نئی روح پھونکنے کے لیے ریاست جموں کشمیر میں 2 کلسٹر یونیورسٹیز کا قیام بھی عمل میں لایا ہے، جس کے لیے ہائر ایجوکیشن محکمہ نے 124 پوسٹوں کی بھرتی کے سلسلے میں پہل شروع کی ہے۔ کلسٹر یونیورسٹی کا کانسیپٹ یہ ہے جیسے آپ کا دہلی یونیورسٹی ہے، بہت سارے کالج ہیں، ملٹی کیمپس ہے، بہت جگہوں سے کام کر رہا ہے، ایک ہی کیمپس نہیں ہے۔ اسی طرح ہم نے بھی یہ ایک بنایا پروجیکٹ کہ ہم 2 کلسٹر یونیورسٹیز سری نگر اور جموں شہروں کے لیے بنائیں گے۔ ایک سری نگر میں 5 کالج ہم نے اس کے لیے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، ایس پی کالج ہے، امر سنگھ کالج، مولانا آزاد روڈ ویمنس کالج، کالج آف ایجوکیشن اینڈ میونا کالج، اور اسی طرح جموں میں جی جی ایم کالج، کامرس کالج، کالج آف ایجوکیشن، مولانا آزاد کالج اینڈ گاندھی نگر گرلز کالج۔ تو یہ 5 کالج ہیں، ان کے لیے ابھی ہم نے ایکٹ جو ابھی پاس کیا ہے، گورنر صاحب کی بھی اپروول آ گیا ہے کیونکہ یہ اسمبلی میں پاس کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس کا کریشن آف پوسٹ 124 پوسٹ ہم نے کریٹ کیے ہیں، جن میں یہ وائس چانسلرس، رجسٹرارس ایٹسٹرا اور فیکلٹی ہے۔ حال ہی میں ریاستی سرکار نے تعلیم کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اساتذہ کی بھرتی کے لیے کم سے کم کوالیفیکیشن گریجویشن مقرر کی ہے۔ ادھر ریاستی حکومت نے تعلیمی نظام کو استوار کرنے کے لیے کستوربا گاندھی بالیکا ودیالیہ عارضی استادوں کو مستقل کرنے کے لیے بھی اقدامات اٹھائے ہیں تاکہ ذہنی کیفیت میں شکار اساتذہ کی مشکلات کو دور کیا جا سکے۔ واضح رہے، جہاں ریاستی سرکار نے تعلیم کو عام کرنے کے لیے مختلف اسکیمیں متعارف کی ہیں، جن میں سی ایم سپر 50 کوچنگ سینٹرز کا قیام عمل میں لانا ایک اہم کڑی مانی جا رہی ہے، وہیں ملکی سطح پر پی ایم اسکالرشپ متعارف کرنے سے غریب اور پسماندہ بچوں کو تعلیم حاصل کرنے میں آسانی ہوگی۔ اگر دیکھا جائے تو زمینی سطح پر تعلیمی ڈھانچے میں اتنی بہتری ابھی بھی دیکھنے کو نہیں مل رہی ہے جس سے تعلیمی نظام میں سدھار مل سکتا ہے۔ وادی کشمیر میں ابھی بھی بچے یا تو کچی عمارت میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کہ پھر کھلے میدان میں۔ اتنا ہی نہیں بلکہ یہ بات بھی سرکار کو ذہن میں رکھنی ہوگی کہ کیا وجہ ہے کہ سرکاری اسکولوں میں بچوں کی تعداد پرائیویٹ اسکولوں کے بنسبت بہت کم ہے۔ گوہر کچے کے ساتھ ساحل امین، گلستان نیوز۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا اردو خبر نامہ۔ اسی کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان میری لال ہانجری کو اردو خبر نامہ یہیں پر اختتام کرنے کی اجازت، لیکن جانے سے پہلے آج کی اہم سرخیوں پر ایک نظر پھر۔ اقوام متحدہ کے نواز شریف کی تقریر میں کشمیر کی مرکزیت پر ملا جلا رد عمل۔ علیحدگی پسند خیمے نے نواز کے تقریر کو بتایا بڑا قدم۔ بھاجپا اور کانگریس نے برہان وانی کو لیڈر قرار دینے پر کی نواز شریف کی تنقید۔ وادی کشمیر میں صورتحال بدستور کشیدہ۔ بانڈی پورہ انکاؤنٹر میں ملیٹنٹ کے مارے جانے کے بعد لوگوں نے لاش کا کیا مطالبہ۔ علاقے میں فورسز اور مظاہرین کے درمیان جھڑپوں میں متعدد افراد زخمی۔ اور کشمیر کے کئی حصوں میں ژالہ باری سے زراعت اور باغات کو نقصان۔ ٹنگ مرگ میں شدید ژالہ باری سے فصلیں مکمل تباہ۔ لوگوں نے امداد کے لیے سرکار سے کی اپیل۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اردو خبر نامے کا یہ شمارہ اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان میری لال ہانجری کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔